अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल हदीद की 12 आयत मुकम्मल हो चुकी हैं और आज इंशाअल्लाह ताला सूरतुल हदीद की आयत नंबर 13 जो हैं वो हम पढ़ेंगे। उसमें है हसूल नूर के लिए मुनाफिकीन की दुहाई और उसका जवाब। चलिए फिर शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत जो है वो यहाँ पे लिखी हुई है, हम उसका तर्जुमा जो है वो पढ़ते हैं। उस दिन मुनाफिक मर्द और औरत ईमान वालों से कहेंगे कि हमारा इंतज़ार तो करो कि हम भी तुम्हारे नूर से कुछ रोशनी हासिल कर लें। जवाब दिया जाएगा कि तुम अपने पीछे लौट जाओ और रोशनी तलाश करो। फिर उनके और इनके दरमियान एक दीवार हायल कर दी जाएगी जिसमें दरवाज़ा भी होगा। उसके अंदरूनी हिस्सा में तो रहमत होगी और बाहर की तरफ अजाब होगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब हम आयत का रवा तर्जुमा पढ़ते हैं, यानी कि पहले हमने उसका दूसरा तर्जुमा पढ़ा है, अब हम इस तरह से पढ़ते हैं। उस दिन मुनाफिक मर्द और औरतें ईमान वालों से कहेंगे कि हमारा इंतज़ार तो करो कि हम भी तुम्हारे नूर से कुछ रोशनी हासिल कर लें। जवाब दिया जाएगा कि तुम अपने पीछे लौट जाओ और रोशनी तलाश करो। फिर उनके और उनके दरमियान एक दीवार हायल कर दी जाएगी जिसमें दरवाज़ा भी होगा। इसके अंदरूनी हिस्से में तो रहमत होगी और बाहर की तरफ अजाब होगा। अब पीछे हमने पढ़ा था जो ईमान वालों को नूर हासिल होगा, और आगे हम अब ये पढ़ रहे हैं कि मुनाफिक जो हैं वो कहेंगे कि हमें अपने नूर में से कुछ हिस्सा दे दो। इस तर्जुमे से जैसे आपको समझ आ रहा है। अब हम आयत को थोड़ा थोड़ा करके समझने की कोशिश करते हैं। उस दिन मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें ईमान वालों से कहेंगे कि हमारा इंतज़ार तो करो कि हम भी तुम्हारे नूर से कुछ रोशनी हासिल कर लें। कुरान पाक में तमाम अहकामात मर्दों और औरतों के लिए यकसा आए हैं, यानी कि एक जैसे ही आए हैं, सवाए मखसूस अहकामात के। तो इस जगह मुनाफिक मर्दों के साथ मुनाफिक औरतों का अलग से जिक्र आया है, तो ये बहुत अहम है। अब ज़रा तसव्वुर कीजिए कि वो कैसा मंज़र होगा, और ये यकीनी बात है कि ऐसा होगा कि जब सब लोग नूर में चल रहे होंगे तो ईमान वाले अपने नूर में आगे निकल जाएंगे, तो मुनाफिकीन जिनको पीछे नूर दिया गया था उनसे अचानक नूर वापस ले लिया जाएगा, यानी एकदम तो वो पीछे से आवाज़ें देकर ईमान वालों से कहेंगे कि ठहरो ठहरो, रुको, हमारा इंतज़ार करो कि हम तुम्हारे नूर से रोशनी उधार ले लें। यहाँ नक्तबस का लफ्ज़ आया है। नक्तबस का लफ्ज़ इक्तबास से निकला है। इक्तबास का मतलब है किसी के मजमून से कुछ हिस्सा लेना। इक्तबास का लफ्ज़ कबस से निकला है। कबस का मानी है आग का अंगारा या शोला। तो मुनाफिकीन ईमान वालों को आवाज़ें देंगे कि ठहरो, रुको, हमारा इंतज़ार करो कि हम तुम्हारे नूर से रोशनी हासिल कर लें, मतलब हमें अपना नूर उधार दे दो। ज़रा सोचें कि कितना हसरत आमेज़ अंदाज है ना। कुछ दिन पहले मैं नीचे कमरे में नमाज के बाद बैठी थी। सुबह का वक्त था, तो जैसे कि हर तरफ आजकल लोग लेट ही उठते हैं, तो बहुत खामोशी थी। मैं अकेली थी कि अचानक लाइट चली गई। मुझे बहुत खौफ महसूस हुआ उस अंधेरे से। तो अंधेरे से हर एक को खौफ महसूस होता है, चाहे वो उम्र के किसी भी हिस्से में हो। तो कितना तकलीफ का वक्त होगा। मुनाफिकीन वो लोग होते हैं जो दुनियावी फ़ायदे के लिए दीन पर इस्तकामत इख्तियार नहीं करते। अपने आप को मुसलमान कहते हैं, लेकिन जहाँ उन्हें दुनिया का फ़ायदा नज़र आता है वहाँ वो अल्लाह ताला के अहकामात को नज़रअंदाज करके दुनिया इकट्ठी करने लग जाते हैं और अपने आप को बचाते हैं। तो यहाँ पे एक पोस्ट जो है वो ख़त्म हो गई थी, बाकी नेक्स्ट पोस्ट में शेयर किया गया था, तो वो मैं अब आपके साथ शेयर करती हूँ। फिर क्या होता है आगे, अब देखते हैं। ऐसे लोग समझते हैं कि दुनिया में उनका किसी को पता नहीं चल रहा, लेकिन आखिरत में उनका क्या अंजाम होगा ये आपके सामने है, और ये किसी से छुपा भी नहीं हुआ, बल्कि कुरान पाक में साफ साफ बता दिया गया है कि किस काम का क्या अजर मिलेगा। सबक लेने के लिए सब हदायत मौजूद है, लेकिन हम गाफिल हैं। अल्लाह ताला हमारे दिलों को निफाक से पाक फरमाए, आमीन। आगे से उन्हें क्या जवाब दिया जाएगा, अब आगे पढ़ते हैं। जवाब दिया जाएगा कि तुम अपने पीछे लौट जाओ और रोशनी तलाश करो।
پھر ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی جس میں دروازہ بھی ہوگا۔ اس کے اندرونی حصے میں تو رحمت ہوگی اور باہر کی طرف عذاب ہوگا۔ کہنے والا کون ہوگا؟ یا تو یہ ملائکہ ہوں گے یعنی کہ فرشتے، یا یہ ایمان والے۔ ایک رائے یہ ہے کہ ملائکہ ہی ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے جواب دیں گے، اور ایک رائے یہ ہے کہ ایمان والے انہیں جواب دیں گے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ ملائکہ ہوں گے، کیونکہ یہاں یہ آیا ہے کہ کہا جائے گا، واللہ عالم۔ تو ان سے کہا جائے گا کہ واپس لوٹ جاؤ اور روشنی تلاش کرو۔ یہاں پر التمس کا لفظ آیا ہے۔ التمس کا لفظ لمس سے نکلا ہے، اور لمس کا معنی ہے چھونا، اور التمس کا مطلب ہے کسی چیز یا شے کو ہاتھ سے ٹٹولنا، کسی چیز کو تلاش کرنا۔ ہم اندھیرے میں کسی چیز کو کیسے تلاش کرتے ہیں؟ ٹٹول کرنا، یعنی کہ ہاتھ لگا لگا کر۔ تو ان سے کہا جائے گا کہ اپنے نور کو خود تلاش کرو۔ یہاں یعنی کہ ایمان والوں کی طرف سے انکار کر دیا جائے گا۔ تو یہاں پہ یہ پوسٹ بھی مکمل ہوتی ہے، اور اب نیکسٹ پوسٹ جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ پھر ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی، اور جس کے درمیان میں دروازہ بھی ہوگا، اور اس کے اندرونی حصے میں تو رحمت ہوگی اور باہر کی طرف عذاب ہوگا۔ جب منافقین مومنین سے ان کا نور لینے کے لیے پیچھے سے آوازیں لگا رہے ہوں گے تو کیا ہوگا؟ ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی جس کے اندر کی طرف اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی یعنی جنت، اور اس دیوار کے باہر کی طرف عذاب ہوگا۔ استغفر اللہ، ذرا تصور کریں ان کی حالت کا۔ کبھی ہم لفٹ میں ہوں تو اچانک سے دروازہ بند ہو جائے تو کتنا خوف محسوس ہوتا ہے نا؟ کبھی کسی روم کا دروازہ ہی بند ہو جائے تو کتنی پریشانی ہوتی ہے، حالانکہ ہم جانتے بھی ہوتے ہیں کہ ابھی دروازہ کھل جائے گا، کوئی آ جائے گا، لیکن پھر بھی پریشانی شدید ہوتی ہے۔ تو اس وقت کا تصور کریں جب کہ کوئی حالت ہی نہیں ہوگی۔ یاد رہے، یہ منافقین دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ ہی رہتے تھے۔ منافق کوئی جان بوجھ کر نہیں بنتا، بلکہ عمل میں کمی کی وجہ سے ایمان آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور یہاں تک کہ کفر کے درجے تک پہنچ جاتا ہے۔ منافق کفر کے کنارے کھڑا ہوتا ہے، لیکن اسے علم ہی نہیں ہوتا۔ اس کے بھی مختلف مراحل ہیں، ہم اسے سورت کی اگلی آیت میں جانیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس نور کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، اور یہ دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک کریں اور ہمیں صحیح معنوں میں ایمان والا بنائیں۔ پیارے لوگوں، وہ دن بہت مشکل دن ہوگا۔ یہ زندگی گزرتی جا رہی ہے، بس سوچیں موت کا فرشتہ اگر ابھی آ جائے تو ہمارا کیا انجام ہوگا؟ یا تو جنت کے فرشتے آئیں گے یا دوزخ کے، دو ہی انجام ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں موقع عطا فرمایا ہے کہ ہم ایسے عمل کریں کہ ہمارا اچھا انجام ہو، اور موت کے وقت ہمیں خوشخبری نصیب ہو۔ وہ کیسا طریقہ ہے؟ یہ قرآن پاک ہے، اس سے جڑ جائیں، اس کے مطابق زندگی گزاریں تو کامیابی آپ کا مقدر ہوگی انشاءاللہ۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا سب کا اچھا انجام کرے اور ہمیں قرآن پاک سے جڑنے کی توفیق دے۔ تو اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور کمنٹ بھی ضرور کیا کریں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیا کریں۔ تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اور آپ بتائیے گا کہ آپ کہاں سے مجھے سن رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔